ये खैरपुर रियासत का फैज़ महल है। यहाँ से तालपुर हुक्मरान इंतज़ामी मामलात चलाते थे, जहाँ मीर हुक्मरान, इनके दोस्त, अहबाब, गैर मुल्की हम मनसब, सिफारतकार, मेहमान आया जाया करते थे। फैज़ महल के दाखिली और खारजी रास्तों पर घुड़सवार और पैदल सिपाह आने वाले मेहमानों को प्रोटोकॉल दिया करते थे। शाही मेहमान बड़े शान से इस महल में आया करते थे। बादशाह सलामत आने वाले मेहमानों को शाही मेहमान खाने में ठहराया करते थे। मखसूस दिन पर दरबार भी सजाया करते थे, जहाँ पर राय के लोग अपनी दरख्वास्तें लेकर आते थे और वो दाखिली दरवाजे पर जूते उतारकर नंगे पांव सर झुकाकर खड़े होते थे। कभी नजर करम हो जाती तो कभी जिंदानों में फिकवाए जाते। अब ये बादशाही महल अजायब घर में तब्दील हो चुका है। लोग कहके लगाते हैं, तफरीह के लिए फैज़ महल का रुख करते हैं। इस महल में हुक्मरानों की ऐशो इशरत का सामान था। महल 2 मंजिला इमारत है। ये महल मीर फैज़ मोहम्मद तालपुर ने 1798 में तामीर कराया, जो 1894 से लेकर 1909 तक खैरपुर रियासत के हुक्मरान रहे। फैज़ महल को लखी महल और आरामगढ़ भी कहा जाता है। इस महल को लखी महल इसलिए भी कहा जाता है कि उस दौर में इस महल की तामीर पर 1 लाख रुपया लागत आई थी। उस दौर में तामीरात में लाल ईंटें और जोधपुर का पत्थर इस्तेमाल किया जाता था, जो इस महल में भी इस्तेमाल किया गया। मुग़ल तर्ज़ तामीर का ये नमूना है। ये महल आज भी सैर को आने वालों के लिए इंतहाई पुरकशिश और खूबसूरत है। खैरपुर जो एक रियासत कहलाती थी, क़याम पाकिस्तान के बाद 1955 में खैरपुर रियासत को एक शहर की हैसियत हासिल हुई। खैरपुर रियासत मासी का हिस्सा बन गई। रियासत खैरपुर अब खैरपुर शहर कहलाता है। इस महल का जाहो जलाल और जोबन वो नहीं रहा जो माजी में हुआ करता था, जहाँ सिपाह आने वाले शाही मेहमानों और मीर साहबान को प्रोटोकॉल दिया करते थे। अब वहाँ एक बड़ा लान, फूल और पौधे आपका इस्तकबाल करते हैं। अब वहाँ एक बड़ा लान, फूल और पौधे आपका इस्तकबाल करते हैं। महल के दाएं और बाएं तोपें नजर आती हैं। हर उरूज को जवाल है। जहाँ हाथी पर और घुड़सवार सिपाही शाही मेहमानों का इस्तकबाल करते थे, अब चंद सिपाही एंट्री पास चेक करते हैं। महल के मरकजी दरवाजे से अंदर दाखिल होते हैं तो एक बड़ा सा हाल नजर आता है, जिसमें उस वक्त के हुक्मरानों की तस्वीर, अशिया, शोपीस, झूले, फानूस और हुकूमत वक्त के साथ किए हुए मुआहदों के नकूल देखी जा सकती हैं। इस महल के बगल में एक डाइनिंग हॉल भी है। वीआईपी मेहमान को इंतज़ामिया की तरफ से चाय पानी सर्व भी किया जाता है। इस महल में काम करने वाले शाही नौकर जो भावलपुर के नवाब ने गिफ्ट किए थे, इनकी बाकियात
آج بھی ننگے پاؤں اس محل کی صفائی ستھرائی اور دیکھ بھال کرتے ہیں۔ 1786 میں میر سہراب خان نے خیرپور کو اپنا تخت گاہ بنایا، جہاں پر تربیت یافتہ فوج جس میں زیادہ تر بلوچ تھے۔ اس کے بعد اس ریاست کے میر رستم تالپور، میر علی مراد تالپور، میر فیض محمد تالپور اور میر امام بخش تالپور حکمران بنے۔ خیرپور ریاست کے عروج کے دور میں شمال میں کشمور، کوٹ سبزل، جبکہ مغرب میں گندھاوا اور جنوب میں نوشہرہ فیروز تک اور مشرق میں جیسلمیر کی سرحدیں پھیلی ہوئی تھیں۔ 1843 میں میانی کی جنگ کی شکست کے بعد انگریزوں نے میر مراد علی کو تخت پر براجمان ہونے دیا، مگر سارے اختیارات اور ریاست کا کافی حصہ چھین کر موجودہ ریاست تک اسے والی ریاست رہنے دیا، اور پاکستان بننے کے بعد وہ حیثیت بھی نہیں رہی۔ خیرپور ریاست تالپور خاندان کی اہم ترین ریاست تھی۔ آج بھی نظر دوڑائی جائے تو اس علاقے میں قلعے، قدیم عمارتیں نظر آتی ہیں۔ ان میں اہم کوٹ ڈجی کا قلعہ بھی ہے، اور یہ فیض محل۔ اس محل کا دورہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان اور فیلڈ مارشل ایوب خان بھی کر چکے ہیں۔ آج بھی فیض محل کی ہر شے کو اپنی اصل حالت میں برقرار رکھنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے، تاکہ تاریخی ورثے کو اجاگر کیا جائے اور یاد کو تازہ رکھا جائے۔ فیض محل سے ایک رومانوی داستان بھی جڑی ہوئی ہے، جس کے بغیر فیض محل کا ذکر ادھورا ہے۔ تالپور حکمران میر علی نواز اور لاہور سے تعلق رکھنے والی بالی کا قصہ۔ بالی جس کے عشق میں گرفتار ہو کر میر صاحب نے بالی سے شادی کی، مگر وہ شادی ناکام ہو گئی۔ دلشاد محل جو بالی کے لیے تعمیر کیا گیا، آج بھی میر علی نواز اور بالی کی محبت کی نشانی کے طور پر موجود ہے۔ اس محل میں رہنے والے تالپور خاندان صاحبان کی اب پہلے جیسی زندگی تو نہیں رہی، مگر فیض محل آج بھی اس دور کی یاد دلاتا ہے جب اس عمارت سے فرمان جاری ہوتے تھے۔ یہ قدیم اور فن تعمیر کا شاہکار ہے۔ میر فیض محمد تالپور جو تالپور ریاست کے چوتھے حکمران تھے، جو اس محل کے حوالے سے معروف ہیں، بادشاہ، سیاستدان، جنگجو، سپاہی، شہسوار، باغ و بہار شخصیت تھے۔ تالپور حکمرانی کو زوال آیا، مگر ذوق اور شوق کو کبھی زوال نہیں آئے گا۔ ذوق اور شوق کا لازوال عکس فیض محل تاریخی ورثے کا ایک نادر نمونہ ہے۔